ये कहानी सुनकर रूह कांप उठी है। एक ऐसा राज जो बरसों यूनिवर्सिटियों की दीवारों के पीछे छुपा रहा, आज बेनकाब होने जा रहा है। जहां इल्म की बत्ती जलनी थी, वहां अंधेरे बेचे जा रहे हैं। जहां रिसर्च के नाम पर कमाई और थीसिस के नाम पर कारोबार हो रहा है। कहां गई वो तालीम जो ज़मीर जगाती थी? अब तो प्रोफेसर्स खुद रिसर्च माफिया का हिस्सा बन चुके हैं। नंबर, पेपर और प्रमोशन सब बिक चुके हैं। अफसोस, ये सिर्फ धोखा नहीं, ये नस्लों के मुस्तकबिल से गद्दारी है। सवाल ये है, जब इल्म खुद फरोख्त होने लगे तो सच्चाई किस किताब में बचेगी? जहां इल्म का मुकद्दस रिश्ता कमाई का कारोबार बन चुका है, जहां रिसर्च नहीं रिश्वत बोलती है और उस्ताद का कलम इल्म नहीं बल्कि रसीद लिखता है। मुल्क भर में गैर मुफीद और तालीम बराए कमाई के नाम पर होने वाली रिसर्च के बारे में मुख्तलिफ रिसर्चर और प्रोफेसर हजरात ने गैर मुफीद रिसर्च पेपर्स की इशात और फिर इन पेपर्स की बुनियाद पर मुल्क को किसी भी तौर पर ना पहुंचने वाले फ़ायदे पर अपने ख्यालात का खुलकर इजहार किया। मुल्तान से ताल्लुक़ रखने वाली प्रोफेसर ने रोज़नामा कौम की खबर पर कहा कि यह हकीकत है। रोज़नामा कौम ने काबिल अफसोस हक़ाइक़ की निशानदही की है। एजुकेशन माफिया एक अरसे से लूट मार कर रहा है। मेरी कौम की बदकिस्मती कि जिसका उस्ताद भी बेरहमी से तलबा को लूट कर पैसा बनाने में मसरूफ़ है। मुझे पता चला है कि वाइवा में नंबर लगवाने के लिए एक प्रोफेसर ने मोबाइल फ़ोन डिमांड किया। कौम अखबार ने 100% दुरुस्त लिखा है। इस माफिया को बेनकाब होना चाहिए जिन्होंने इस पेशे को रुस्वा कर दिया। थीसिस करवाने में मदद के नाम पे लाख लाख रुपए लेते हैं। आर्टिकल छिपवाने के और भी पैसे कमाने के इतने खांचे खोले हुए हैं कि अगर आप यकीन नहीं कर रहे तो स्टूडेंट्स से मिलें कि वो किस किस मद में और किन बहानों से इस उस्ताद नामी माफिया को पैसे दे रहे हैं। पाकिस्तान के इलाके हैदराबाद से ताल्लुक़ रखने वाले जनूबी कोरिया की रैंकिंग की यूनिवर्सिटी में तैनात प्रोफेसर ने कहा कि आप सिर्फ नंबर्स की बात करते हैं। यहाँ तो प्रमोशन के लिए स्टूडेंट्स के रिसर्च पेपर में फर्स्ट ऑथर के तौर पर अपना नाम लिखवाने का मकरू धंधा उरूज पर है, जिस पर उनका कहना था कि यह धंधा बहुत पुराना है। पैसे और मेहनत स्टूडेंट्स की और फर्स्ट ऑथर टीचर, इससे बढ़कर किसी उस्ताद की अखलाकी गिरावट और क्या हो सकती है। उन्होंने कहा कि मेरा ज़ाती तजर्बा है, मेरी बेटी से हाल ही में यही हालात गुजारे हैं। हाल ही में पीएचडी करने वाली विमेन यूनिवर्सिटी से ताल्लुक़ रखने वाली एक लेक्चरर ने नाम जाहिर न करने की शर्त पर बताया कि उन्होंने आधी पेमेंट की तो टीचर ने कहा कि पूरी पेमेंट करो पेपर की, जो ना करने पर सेकंड ऑथर कर दिया। बाकी पेमेंट फर्जी ऑथर्स डालकर पूरी कर ली। इस पर रोज़नामा कौम की तहकीकाती टीम ने सवाल किया कि क्या पाकिस्तान के 800 या 1000 पेपर लिखने वाले पाकिस्तान की कोई अपनी प्रोडक्ट्स बना चुके हैं, या वो पेपर लिखकर शाये हुए और काम ख़त्म? ये कैसा निज़ाम तालीम है? क्या किसी रिसर्च को पाकिस्तान में कहीं अप्लाई किया? क्या कोई इंटरनेशनल लेवल की लैब तैयार की? पाकिस्तान में रिसर्च पेपर लिखने वाले की ज़ाती प्रमोशन में फ़ायदे के अलावा कोई फ़ायदा हुआ है? आखिर रिसर्चर हजरात, रिसर्च पेपर लिखने का कोई फ़ायदा तो बताएं। जिस पर नारोवाल यूनिवर्सिटी से ताल्लुक़ रखने वाले एक प्रोफेसर का कहना था कि इस मुल्क में रिसर्च पेपर सबसे बड़ा धोखा है। अगर आपके पास पैसा है तो आप किसी से लिखवा कर पेपर ख़रीद सकते हैं और उसे शाये भी करवा सकते हैं। अगरचे हकीकी और असल तहकीक भी मौजूद है, लेकिन ऐसे खालिस और सच्चे तहकीकी कामों की शरह बहुत कम है। यहाँ तहकीक की बुनियाद पर तरक्की का मयार असातिज़ा और तलबा दोनों को इस गड़बड़ में धकेल रहा है। रिसर्च सेल की जानिब से सवाल किया गया कि सिर्फ ये बता दें कि फ़लाँ पेपर लिखकर पाकिस्तान को ये फ़ायदा हुआ, जिस पर यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी लाहौर से ताल्लुक़ रखने वाले एक सीनियर प्रोफेसर का कहना था कि ये हदीस दिलबरां हैं, ये कमाल दिलबरी है। यूनिवर्सिटी ऑफ नारोवाल के एक प्रोफेसर का कहना था कि फैकल्टी मेंबरान तलबा को न सिर्फ रिसर्च पेपर लिखने पर मजबूर करते हैं, बल्कि इन पेपर्स को शाया करवाने की जिम्मेदारी भी इन्हीं पर डाल देते हैं और तलबा रिसर्च जर्नल्स को पैसे देकर इन्हें शाया करवाते हैं। इसी तरह तलबा मास्टर्स से लेकर पीएचडी सतह तक के थीसिस भी पैसे देकर लिखवाते हैं। बहुत से फैकल्टी मेंबरान और सुपरवाइजर्स तलबा के लिखे गए हर लफ्ज़ को जांचते और परखते हैं। ऐसे असातिज़ा वाकई मुल्क का कीमती सरमाया है, लेकिन उन अफराद का क्या जिन्होंने ज़बरदस्ती या पैसे देकर रिसर्च पेपर शाये करवाए? क्योंकि एसोसिएट प्रोफेसर के लिए 10 और प्रोफेसर के लिए 15 रिसर्च पेपर्स की शर्त है। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वो कहाँ शाये हुए और इन तहकीकी इशातों का मुआशरे, एकेडेमिया और मुल्क पर क्या असर हुआ। बहाउद्दीन ज़करिया यूनिवर्सिटी मुल्तान से ताल्लुक़ रखने वाले एक प्रोफेसर का कहना था कि अगर आप पाकिस्तान के बहुत से नाम निहाद मुमताज़ मुहक्किकीन की सीवीज़ का जायज़ा लें तो हैरान कुन हक़ाइक़ सामने आते हैं। आजकल जो
تحقیق کی جا رہی ہے اس کا بڑا حصہ صرف ترقی یا القابات کے حصول کے لیے ہوتا ہے، نہ کہ حقیقی علم یا معاشرے کی بہتری کے لیے۔ کچھ طریقے شاید قانونی یا قابل قبول ہوں، لیکن بہت سے طریقے نہ قانونی ہیں اور نہ ہی اخلاقی۔ چائنا سے پوسٹ ڈاکٹریٹ کرنے والے ڈاکٹر نے بتایا کہ بہت حساس موضوع ہے، لیکن اصل خرابی نظام میں ہے۔ افراد تو صرف وہی کر رہے ہیں جو یہ نظام ان سے تقاضا کرتا ہے۔ یہ نظام انہیں صرف اشاعت یعنی پبلیکیشنز کے ذریعے زندہ رہنے کی ہدایت دیتا ہے، چاہے ان کے پاس کوئی مضبوط لیب، ساز و سامان یا تحقیق کے لیے فنڈنگ نہ بھی ہو۔ لوگ بالکل وہی کر رہے ہیں جو یہ نظام چاہتا ہے۔ نارووال یونیورسٹی سے تعلق رکھنے والے ایک پروفیسر کا کہنا تھا کہ کل رات مجھے ایک ریسرچ پیپر موصول ہوا تاکہ میں بین الاقوامی جرنل کی جانب سے کی گئی اصلاحات اور سفارشات کو دیکھ کر ان کی درستگی میں مدد کر سکوں۔ یہ پیپر ایک معروف ادارے کے پروفیسر نے لکھا تھا۔ جب میں نے پیپر دیکھا تو حیران رہ گیا کہ اس میں کوئی حوالہ یعنی ریفرنسز سرے سے موجود ہی نہیں تھا۔ میں نے ان سے درخواست کی کہ براہ کرم وہ تحریریں یا پیپرز بھیج دیں جن کا ذکر انہوں نے ان ٹیکسٹ سائٹیشنز میں کیا ہے۔ جواب ملا، آپ کوئی بھی ریفرنسز ایڈ کر دیں۔ یہ سن کر واقعی افسوس ہوا۔ جب تحقیق کا یہ معیار ہو اور وہ بھی ایسے اداروں سے جو خود کو معیاری تعلیم اور تحقیق کے مراکز کہتے ہیں، تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم کہاں کھڑے ہیں۔ یہ صرف ایک فرد کی بات نہیں بلکہ اس پورے نظام کی عکاسی ہے جو تحقیق کو صرف ایک رسمی خانہ پوری یا ترقی کا ذریعہ سمجھتا ہے، نہ کہ علم کے فروغ یا معاشرے کی بہتری کے لیے ایک سنجیدہ عمل۔ جس پر بہاؤالدین زکریا یونیورسٹی ملتان کے پروفیسر کا کہنا تھا کہ بالکل درست، نظام واقعی قصوروار ہے، لیکن اسے چند کالی بھیڑوں نے یرغمال بنا لیا ہے جنہوں نے تحقیق کو صرف اعداد و شمار کا کھیل بنا کر رکھ دیا ہے۔ اصلی یا مخلص محققین ایک ایسے نظام میں جدوجہد کرتے رہ گئے ہیں جو معیار کے بجائے مقدار کو اہمیت دیتا ہے، اور جب سسٹم ٹھیک ہو گیا تو بہت سے لوگ اپنی سی وی چھپانا شروع کر دیں گے۔ ملتان کی ایک یونیورسٹی NFC ملتان کے 12 سال 4 ماہ کے بعد سپریم کورٹ آف پاکستان سے برطرف ہونے والے وائس چانسلر ڈاکٹر اختر کالورو، جو کہ بہاؤالدین زکریا یونیورسٹی ملتان کے پروفیسر رہے تھے، بارے میں معلوم ہوا کہ وہ صرف ایک سی وی کی بنیاد پر تعینات ہوئے۔ مذکورہ صاحب انگریزی کے ایک لیٹر لکھنے سے بھی عاری تھے۔ نارووال یونیورسٹی کے پروفیسر کا کہنا تھا کہ کئی ایسے طلبہ ہیں جو امریکہ، آسٹریلیا اور دیگر مغربی ممالک میں تعلیم حاصل کر رہے ہیں، لیکن وہ یہاں پاکستان میں پیسے دے کر اپنے اسائنمنٹس اور تھیسز لکھواتے ہیں۔ اگرچہ سب نہیں، لیکن ایک بڑا حصہ ایسے طلبہ کا ہے جو ڈگری حاصل کرنے کے لیے اس قسم کے خریدے گئے کام کا سہارا لیتے ہیں۔ مجھے خود بھی متعدد بار ایسے اسائنمنٹس اور تھیسز کے لیے پیسے کے عوض کام کرنے کی پیشکش کی جا چکی ہے۔ BZU پروفیسر نے ازراہ مذاق سب سے بڑی حقیقت بتا دی جب ایک صحافی نے سوال کیا، سر، عہدہ سنبھالنے کے بعد آپ کا پہلا قدم کیا ہوگا؟ تو افسر کا کہنا تھا کہ سب سے پہلے میں اپنا سی وی اور پچھلا تمام ریکارڈ غائب کرواؤں گا۔ یہ پاکستان میں کئی بار ہو چکا ہے۔ کئی لوگ دوسروں کے لیے لکھ لکھ کر خود ترقی پا گئے۔ کچھ معاملات میں ریکارڈ صرف غائب نہیں ہوا بلکہ چوری کرا لیا گیا یا ملازمت کی سلامتی کے پیش نظر جلا دیا گیا۔ ملک بھر کی شاید ہی کوئی سرکاری یونیورسٹی ہو جس میں پروفیسرز کی پرسنل فائل مکمل ہو اور اس میں تمام کاغذات موجود ہوں۔ جس پر خاتون پروفیسر نے کہا کہ یہ ہر سٹوڈنٹ کی الگ اور دردناک کہانی ہے۔ آپ صحافی اسے اجاگر کر سکتے ہیں؟ یقین کریں یہ جہاد ہے۔ یونیورسٹی کے جس ٹیچر سے بات کرو بتائے گا کہ میرے تو 40-50 آرٹیکل ہیں، پیسے بھی بنا رہی ہیں اور رہے ہیں۔ میں میل فیمیل کی بات کر رہی ہوں۔ غریب لوگ بچوں کو مصیبت سے پڑھا رہے ہیں، یہ بے ضمیر جانتے ہیں کیونکہ اسی معاشرے کا حصہ ہے، لیکن چونکہ مجبوروں سے کمانا بھی تو ان کے خمیر میں شامل ہے، وہ بھی کیا کریں۔ اقوام متحدہ کے پروجیکٹس میں کام کرنے والے ایک پاکستانی پروفیسر کا کہنا تھا کہ پاکستان میں یونیورسٹیوں میں کی جانے والی زیادہ تر تحقیق فائلوں تک ہی محدود رہتی ہے۔ چونکہ اس تحقیق کا کوئی عملی اطلاق نہیں ہوتا، اس لیے یہ لیبارٹری سے مارکیٹ تک نہیں پہنچتی۔ اس تحقیق کا عوام کی زندگی بہتر بنانے یا قومی معیشت پر بھی کوئی خاطر خواہ اثر نہیں ہوتا۔ اب تک زیادہ تر معاملات میں یہ صرف ایک اعداد و شمار کا کھیل ہے جو صرف پروفیسرز کی تعلیمی ترقی کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ ایک پروفیسر کا کہنا تھا کہ چند دن پہلے مجھے ایک فیکلٹی ممبر کے بارے میں معلوم ہوا کہ وہ مبینہ طور پر 1 تھیسز لکھنے کے لیے ادائیگی لیتا ہے، 2 وہی تھیسز اس کی نگرانی میں ہوتا ہے، 3 اسی تھیسز سے ایک پیپر نکالا جاتا ہے، 4 پیپر متعدد مصنفین کے ساتھ شائع ہوتا ہے جو مناسب ادائیگی کرتے ہیں، 5 پیپر میں اس فیکلٹی ممبر کا بھی نام ہوتا ہے، 6 وہ یونیورسٹی سے نگرانی کا معاوضہ بھی وصول کرتا ہے، مطلب ایک تیر سے 6 شکار۔
ایک प्रोफेसर का कहना था कि स्टूडेंट्स का क्या मयार होगा, पैसे देकर थीसिस आर्टिकल लिखवाते हैं, फिर टीचर की खिदमत करके वाइवा पास कर लेते हैं और कल को यही प्रोफेसर कहलाएंगे और ये मकरूह धंधा जारी रहेगा।